खैबर पख्तूनख्वा में जिस तरह हुआ, मुतफ़िका तौर पे नाम आया, एक खुशाइन बात है। सबसे ज़्यादा इतराज़ जो है चौधरी परवेज़ इलाही साहब को, पीटीआई को भी बहुत इतराज़ है, वो भी बहुत शोर मचा रहे हैं। चौधरी परवेज़ इलाही साहब इस उम्र में, अल्लाह ताला उनको उम्र खिज़र अता फरमाए, इस उम्र में अब तमाम रिश्तेदारों के ख़िलाफ़ जो है हो गए हुए हैं। चौधरी शुजात जो है उनकी फैमिली के सरबराह हैं, उनके बड़े भाई हैं। मोहसिन नकवी साहब उनके नहायत करीबी अजीज़ हैं, बल्कि एक किस्म के उनके दामाद हैं। तो ये तमाम रिश्तेदारों को इस उम्र में रिश्तेदार जो है वो उनको समेटना चाहिए, उनको करीब लाना चाहिए, बजाय इसके कि उनकी गाली गलोच की जाए और उनकी जो है वो रिश्तों की जो है उसका तकद्दस जो है उसको मेंटेन ना किया जाए। रिश्तों का जो एक लिहाज मुलाहिजा होता है जिस तरह हमारे माशरे में, उसको ना मेंटेन किया जाए। दूसरा, मैं नेशनल असेंबली में आता हूँ, जितनी शोर मचा के और जितना असेंबली को गाली गलोच करके इन्होंने इस्तीफे दिए थे, वो रात आपको याद है वोटों में हुआ था, और उसके बाद लगातार कई माह जो है इमरान खान के मतलब गुफ्तगू थी कि ये एक साजिश की पैदावार है, ये फलां चीज पढ़ते हैं। आम इंसान को तो है वो बड़ी शर्म हया आती है इस किस्म के फैसले करके उसको रिवर्स करने में, लेकिन शर्म हया वाली नाम की कोई चीज़ जो है इमरान खान में नहीं है, और वो अपने फैसलों को रिवर्स करते हुए एक सेकंड नहीं लगाते। जस्टिफिकेशन जो है करने के लिए भी देते हैं और ना करने के लिए भी देते हैं। एक फेल्ड प्रोजेक्ट है इमरान खान, जो अपने आप को दोबारा जो है कारोबार में लाना चाहता है, सियासी उसमें मंजरनामे पे लाना चाहता है, जो मेरा ख्याल है कि मैं कोई पेशन गोई नहीं कर सकता, लेकिन जो भी सियासत जितनी मेरी समझ है कि वो आहिस्ता आहिस्ता सियासत से जो है बाहर होते जा रहे हैं। देखें क्या बनता है। देखें, अगर हिस्टोरिकली देखें तो इमरान खान ने जब भी एमएनए बना इसने इस्तीफा दिया। 1 नवंबर 2007 में दिया था, उसके बाद बाइकआउट किया, 2013 में जो है 2014 में दिया, वो वापस लिया, और 2022 में जो इस्तीफा दिया अब वो वापस ले रहा है। 7 8 इलेक्शन लड़ रहा है। उसके हवारी कहते हैं कि 35 सीटों पे इलेक्शन लड़ेगा। अब मेरे ख्याल 70 हो गई हुई हैं, अब 70 पे इलेक्शन लड़ेगा, उसके बाद फिर इस्तीफे देगा, फिर इलेक्शन लड़ेगा। तो मेरा ख्याल है कि ये ज़हनी तवाज़न जो है उसका ख़राब हो चुका हुआ है। मेरे जो उनका बिहेवियर है, कम से कम जो उनका इस वक्त सियासी जो सामने किरदार नज़र आ रहा है, और जिस तरह अपने फैसलों से वो बैकआउट करते हैं, फैसले अपने बदलते हैं, कोई भी ज़हनी तवाज़न रखने वाला इंसान जो है, कोई स्टेबल ज़हन का इंसान, दिमाग का कोई इस किस्म की ना बयानात करता है ना इस तरफ फैसले, और फैसले की कीमत उसके वर्कर अदा कर रहे हैं, उसके एने अदा कर रहे हैं। वो भी अपने उनको, अगर आप हम रहते हैं वहां पे लॉजेस में, वहां पे अभी भी ये रहते हैं, आप हिसाब लगा लें कि इस्तीफे दिए हुए तकरीबन 1 साल हो गया, तमाम तर मराहत को जो एंजॉय कर रहे हैं, तमाम तर जो है वो फैसिलिटीज ले रहे हैं। और इसका मतलब है कि जो ओरिजिनल जो फैसला किया था वो कंक्लूसिव फैसला नहीं था, वो फाइनल नहीं था। लेकिन ये जो सिलसिला जो है इंशाअल्लाह वक्त के साथ जो है, जब भी आइन के मुताबिक इंतखाबात होंगे तो फिर पता लग जाएगा कि कितनी पॉपुलैरिटी इसकी है, क्या इसकी औकात है। अब देखें, मैंने अभी आपकी खिदमत में अर्ज किया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ये पहले गालियां देते थे, अभी भी देते हैं, और साथ उससे इंसाफ मांग रहे हैं, साथ आइन की जाके वहां पे दुहाई दे रहे हैं। इफ्तिखार अहमद चौधरी की भी बड़ी तारीफ, उसको भी गालियां देते हैं आप।
کسی زمانے میں اللہ جنت نصیب کرے بڑی عظیم شخصیت ہے فخر الدین جی ابراہیم صاحب، ان کی بڑی تعریف کرتے تھے، پھر ان کا بھی برا بلا کہا۔ جنرل باجوہ کے نام کی مالا جپتے تھے، جنرل باجوہ کے متعلق جو گفتگو کرتے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے، ساری جنرل باجوہ بھی سن رہے ہیں اور باقی قوم بھی سن رہی ہے کہ پہلے کیا کہتے تھے، اور اپنی جگہ اپنی کرسی پہ بٹھا کے پارلیمنٹ کی میٹنگیں جو ہے وہ جنرل باجوہ سے کرواتے تھے۔ اتنا اعتماد تھا، اتنا پیار محبت کا رشتہ تھا، اور ہم کو گالیاں دیتے ہیں۔ یہ شخص کسی کا بھی نہیں ہے، نہ اپنے موسنوں کا ہے، نہ اس ملک کا ہے، نہ اس مٹی کا ہے، نہ اس دھرتی کا ہے، نہ اپنے ہواریوں کا یہ ہے، کسی کا نہیں ہے۔ بس وہی ہے، پیسے نوٹ ڈاؤ اور میرا موڈ بناؤ، یا جو ہے وہ اقتدار یا عہدہ، دو چیزیں ہیں، اقتدار کی ہوس اور دولت کی ہوس۔ باقی اور میں کوئی ایڈ نہیں کرا، باقی جڑی تیسری چوتھی چیز جڑی آپ کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو میں کروں۔ وقت پہ ہوگا انشاءاللہ، ابھی تو اس وقت موسم جو ہے بالکل صاف و شفاف ہے، کوئی ابرلود نہیں ہے۔ خالد صاحب ایکسپریس خواجہ صاحب کہ یہ جو آئینی عہدہ ہوتا ہے نگران وزیر اعلیٰ کا، اس کو کیا کسی جگہ پہ چیلنج کیا جا سکتا ہے کہ کوئی پارٹی اس کو چیلنج کرتی ہے اور وہ ریورس کیا جا سکتا ہے؟ میرے خیال ہے کہ اس کو بالکل جو ہے وہ چیلنج نہیں کیا جا سکتا ہے، کہ آئینی عہدہ ہے اور اس پروسیس سے گزرا ہے۔ وہ 3 سٹیجز ہیں، پہلی سٹیج ہے کہ لیڈر آف اپوزیشن اور لیڈر آف ہاؤس بیٹھ کے طے کر لیں، پھر کمیٹی بنتی ہے، پھر وہ طے کر لے، نہیں تو اس کے بعد الیکشن کمیشن کے پاس چلا جاتا ہے۔ ایک جگہ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ بغیر کسی کمپلیکیشن وہاں پہ یہ معاملہ طے ہو گیا کہ پی پہ، وہاں پہ کمپلیکیشنز ہوئی، 2 سٹیجز میں طے ہوا، الیکشن کمیشن کے پاس چل گیا، اس نے فیصلہ کر دی۔ ایک منٹ جی آپ بیٹا آپ دیکھیں بیٹا، اگر وہ عدالت میں جاتے ہیں تو قانونی جنگ ہے، اگر اس جنگ کا آغاز ہوتا ہے اس کو قانونی طور پہ آئینی طور پہ لڑا جائے گا، جو بھی عدالتوں کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، جو بھی طریقہ ہوتا ہے۔ سڑکوں پہ انہوں نے پچھلے 1 سال میں بڑی کوشش کر لی ہے۔ 20-25 لاکھ کتنے پہ شروع ہوئے تھے؟ 25 لاکھ 25 لاکھ سے شروع تھے اور 25,000 پہ پہنچ گئے۔ وہ بعد کی کرنا نے 2500 تک پہنچ جاتے پھر۔ سہیل رانا صاحب سر ابھی آپ نے کہا ہے کہ عمران خان اور دونوں کا دماغی توازن خراب ہے، نمبر 1۔ نہیں دماغی تو میں اینا نہیں کیا ہے نہ تسی کہہ رہی سر سوال میں چلیں توازن تھوڑا خراب ہونے کے قریب ہے۔ سر آپ کو بھی زیادتی کہہ رہے تھے۔ 10 ماہ ہو چکے ہیں آپ کو، کیونکہ آپ پولیٹیکل فگر ہیں اور ڈیفیکٹو پرائم منسٹر بھی ہیں، اور جانا خدا دا واسطہ ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ کوئی ایک کام 10 مہینوں میں، کیونکہ آپ بھی کبھی الیکشن نہیں آ رہے، کوئی غریب آدمی کے لیے آپ نے کیا ہو، اور دوسرا ڈیفینس، یہ آپ ڈیفینس منسٹر بھی ہیں پاکستان کے، تو ڈیفینس جنرل نے ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے $100 بلین کی، اور جو ہمارے پاس ایک انسٹرومنٹ ہے تو وہ لیں اور ہم سے لے لیں، اس بارے میں آپ کیا کہیں؟ ایک تو میں دوسری بات، آپ ڈیفینس والی بات کرتا ہوں، قطعی طور پہ پاکستان جو ہے ایک ذمہ دار اسٹیٹ ہے، ایک ذمہ دار ریاست ہے۔ اس قسم کی کبھی سوچ بھی جو ہے نا، نہ آپ کے ذہن میں آنی چاہیے، نہ ہمارے ذہن میں آنی چاہیے، نہ کسی اور کے ذہن میں آنی چاہیے۔ ہمیں جو بھی ہمارے پاس قابلیت ہے، یا جو بھی ہمارے پاس قوت ہے، یا جو بھی صلاحیت ہے، ہم اس کو ذمہ دار ریاست کے طور کے اوپر اس کی حفاظت بھی کر سکتے ہیں، اس کی
जो है उसका जो भी इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस हैं हमारी, हम उसको पूरा कर रहे हैं और करते रहेंगे। और इंशाअल्लाह ताला ये मुझे नहीं पता किस जर्नल में ये बात आई है, ये किस रसाले में या उसमें बात आई है, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपको बिल्कुल 100% नहीं 200% पाकिस्तान का रिकॉर्ड जो है तमाम इंटरनेशनल अदारों की तमाम रिक्वायरमेंट्स हम पूरी कर सकते हैं, इंडोर्स किया हुआ है कि सेफेस्ट जो है प्रोग्राम जो है पाकिस्तान का है। दूसरा क्या आपने सवाल किया था? कोई एक कम कोई गरीब आवाम लेकिन देखिए ये बात आपकी बात दुरुस्त है, मैं उसको कंटेस्ट नहीं करता। हम 10 महीने में जो हमने इनहेरिट किया था, ये जो इमरान खान वाला प्रोजेक्ट जब फेल हुआ है तो खंडर जो है हमारे पास आए हैं। मैंने पहले भी मीडिया के सामने बात की है कि हमारे पास ऑप्शन थी कि हम उसी वक्त वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद जो है चले जाते अवाम के पास और मैंडेट ले लेते और 5 साल की मैंडेट लेके अल्लाह के फजल से वापस आते। लेकिन जिस हालात में वो छोड़ के गए थे, अगर इंटरिम गवर्नमेंट वहां पे आती तो आपका उधर ही डिफॉल्ट हो जाना था। इंटरिम गवर्नमेंट के साथ जो है IMF ने नेगोशिएट ही नहीं करना था। आपको भी पता है, मुझे भी पता है, और भी ऐसे बहुत से हालात थे। हमने उसकी एक कीमत अदा की है। और जो आप कह रहे हैं वो भी सही है कि अवाम बेशुमार मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, बेशुमार मुश्किलात, लेकिन उसकी जिम्मेदारी जो है उसका मलबा हम पे ना डालें। 4 साल जो हुकूमत करके गया है, जो वादे वईद वो करके गया है, वो वादे तो कम से कम उसको याद कराएं। वो कहाँ गए बिलियन सुनामी और वो मकान, वो जो है वो नौकरियां और वो सूरे। अब देखें बयानिया ही उसका बिल्कुल जो है तब्दील हो गया है। अब वो भी बयानिया छोड़ गया है। जो नया बयानिया वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद उसने इख्तियार किया था कि वो एस्टेब्लिशमेंट को जो कहता था, अमेरिका को जो कहता था, ये सारे बयानिया अब उससे भी बैकआउट कर गया है। अब कोई उससे पूछे कि तुम्हारा क्या बयानिया है, स्वाय बयानिया है कि अल्लाह वास्ता जे मनो वापस प्राइम मिनिस्टर ऑफ सिलेक्शन। तो ये तो चीजें आइन और कानून के मुताबिक होंगी। बिल्कुल हम स्ट्रगल कर रहे हैं और साथ उसकी एक सियासी कीमत भी चुका रहे हैं, हमें इसका पूरा एहसास है। आप सही कह रहे हैं, मैं उसके बिल्कुल इख्तलाफ नहीं करता उस बात से, लेकिन इंशाअल्लाह ताला कभी भी किसी गवर्नमेंट के जो है वादे वही जो है वो पहले 1 साल में या 6 महीने में पूरे नहीं होते नॉर्मल हालात में। और यहाँ तो हम तबाही का एक पूरा मलबा जो है एक ऐसी इमारत के ऊपर आके खड़े हुए हैं, या एक ऐसी इमारत का चार्ज हमने लिया है जिसकी बुनियादें भी खोखली हो गई थी, जिसकी बुनियादें भी नहीं रह गई थी। आखिरी सवाल जवेद हुसैन दुनिया से। दो पार्ट है सवाल के। मैं ये जानना चाहूंगा कि मोहसिन नकवी साहब की क्वालिफिकेशन सहाफ़ी के अलावा आपकी नज़र में क्या है, क्योंकि हमने उन्हें बड़ा मुतहरिक देखा, रजीम चेंज और ऑपरेशन चल रहा था, उसमें सियासी जोड़ तोड़ करते हुए बहुत मुतहरिक दिखाई दी। दूसरी सर जो बयानी की बात आप कर रहे हैं, तो बयानिया तो शायद आपको भी पता है, वोट को इज्जत दो का बयानिया अभी इलेक्शन में लेकर चलेंगे दोबारा से? जी बिल्कुल लेके चलेंगे। ये मैं आपका मुख्तसर सवाल है, मुख्तसर जवाब देता हूँ। आप बिल्कुल बयानिया वही है और वही लेके चले इंशाअल्लाह ताला। वोट को इज्जत का बयानिया जो है वो एन हमारे जो एक आइन के ऊपर जो हमारा आप कह लें एतकाद है या एक बिलीफ है आइनी प्रोसेस के ऊपर या हुकूमत के ऊपर, तो ये वोट को इज्जत दो जो है कोई नारा जो है, ये तो मैं समझता हूँ आइन का एक हिस्सा है। तो मैंने भी उस पर हल्फ उठाया हुआ है, मेरे साथियों ने भी हल्फ उठाया हुआ है और तमाम पाकिस्तानियों पे लागू होता है। जी देखें, इन्होंने कहा है कि वो बड़े मुतहर्रिक दिखाई देते हैं। देखिए बहुत से सहाफ़ी आपकी बरादरी में है ना, वो अपना एक सियासी व्यू भी रखते हैं और वो इंटाइटल्ड है। एक मिनट मैं मौका हूँ, वो जो है व्यू जो है रखते हैं और वो इंटाइटल्ड हैं। अगर मैं कहूँ कि आप मेरे हमायती हैं तो कोई ये बैठ के ये कह देंगे नहीं जी ये जो है ये गैर जानबदार नहीं है। तो सहाफ़ियों का गैर जानबदार होना कोई उनकी ऑब्लिगेशन नहीं है, कोई फ़र्ज नहीं है। वो अपना एक ज़हनी जो है वो झुकाव जो है वो ए या बी या सी या डी किसी की तरफ रख सकते हैं। इसमें कोई मैं नहीं समझता कोई ऑब्जेक्शनल बात है। मैं बहुत से सहाफ़ियों की जो है वो मिसाल दे सकता हूँ जिनका झुकाव है, बल्कि पूरे चैनलों का झुकाव है।
کسی کا ہماری طرف ہوگا, کسی کا ہمارے خلاف ہوگا, کسی کا نیوٹرل ہوگا. تو میرا خیال ہے یہ کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے. جوید صاحب ایک منٹ اس طرف آئیے. جی پلیز. یہ ایک بہت چل رہا ہے کہ یہ جو انٹرم گورنمنٹ ہے پنجاب میں اور کے پی میں یہ 90 دن کے لیے نہیں آئی, شاید یہ لمبی مدت کے لیے آئی ہے. جس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں اس میں کچھ صداقت ہے؟ دیکھیں ہمارے پولیٹیکل کلچر کے اندر, بلکہ سارے قومی کلچر کے اندر جو ہے اسپیکولیشن جو ہے وہ ہمارا جو ہے نا پاس ٹائم بن گیا ہوا ہے. میں اس وقت جو ہے میں تو آپ کے سامنے بالکل پورے اعتماد کے ساتھ کہوں گا کہ جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے اس میں جو آئین اور قانون کی ریکوائرمنٹس جو ہے نا وہ پوری کی جائیں گی, اور کوئی ایسی بات نہیں کی جائے گی. ہم الیکشن کی ہماری تیاریاں شروع ہو چکی ہیں, پارلیمنٹری بورڈ جو ہے تشکیل دیا جا رہا ہے. میں کل اور پرسوں ترسوں 3 دن اپنے حلقے میں تھا, وہاں پہ سارے ضلع کے ایم پی اے جو لوگ تیاری کر رہے ہیں, جو سٹنگ ایم پی اے یا نئے بننا چاہتے ہیں, وہ سارے کے سارے ایکٹیو ہوئے ہیں. تو ایسی کوئی بات نہیں, لیکن اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہم سیاستدانوں بھی کنٹریبیوشن ہے ایک غیر یقینی صورتحال پیدا کرنے کے لیے, اور ساتھ میڈیا کے بھی ہے. ہم دونوں مل کے جو ہے نا غیر یقینی, نہیں تو ساڈا کاروبار نہیں ہے پھر چلتا ہے. جی ہے نا, آپ کے جو پی ٹی آئی کے اراکین ہیں وہ سڑکوں پہ ہے, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے استعفے واپس لے لیے جائیں. تو کیا آپ ان کی استعفے کی واپسی کے لیے کوئی کردار ادا کریں گے یا نہیں, ایسے ہی باہر ہی ٹھیک ہے؟ سڑکوں میں نے بھجوایا ان کو. چل شاکر پہلے آپ یہ جواب آپ ہی گئے ہیں نا. اور سر سردی اوپر بجلی بھی نہیں ہے, تو اس کے علاوہ کیا جواب دیں؟ میں دیکھیں جی, میں ان کا کیا کردار ادا کروں, وہ آپ جو ہیں ان کا کردار جو ہے, میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا, لیکن وہ خود سڑکوں پہ گئے ہیں, ہم نے نہیں ان کو نکالا. بڑکے مار کے وہ اسمبلی سے باہر نکلے ہیں, اب پھر اسی گھٹنوں کے باہر واپس آنے کی کوشش کر رہے ہیں. عمران خان کاش وہ بھی ان کے ساتھ ہوتا تو پھر میں وہ اب تقریر کرتی, کچھ کرتا, شرم ہوتی ہے, کوئی اجازت ہوتی ہے, تو پھر پر میری خواہش پوری نظر نہیں ہوگا. کردار ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. میں نے, آپ بتائیں کیا میں تیار ہو جاتا ہوں, آپ کردار بتائیں. میں آ رہا ہوں. دیکھیں میں آپ کو یہ جو دہشت گردی جو ہے اس وقت اللہ کے فضل سے پاکستان کی 1 انچ زمین بھی دہشت گردوں کے پاس نہیں ہے. ہمارے بھائیوں کی, ہمارے ہمسایوں کی, ہمارے تاریخی ہمسائے جو ہیں جن کے ساتھ ہمارے صدیوں اور ہزاروں سال سے ہماری ہمسائیگی ہے, اور ساتھ وہ ہمارے ہم مذہب ہیں, ایک ہی دین کے ماننے والے ہیں, ان کی ساری زمین جو ہے وہ ہمارے خلاف استعمال ہو. جبکہ افغانستان کے سلسلے میں ہم پچھلے 40 سال سے جو ہے ہماری سرزمین جو ہے وہ ان کے لیے پناہ گاہ بنی ہوئی ہے. یہاں پہ مہاجرین جو بیٹھے ہوئے ہیں افغان جو ملینز میں, آج بھی 30-35 لاکھ وہ ہماری اکانومی کا حصہ بن چکے ہوئے ہیں, وہ پرماننٹ حصہ بن چکے ہوئے ہیں ہماری اکانومی کا. ان میں سے بیشتر تعداد جو ہے وہ واپس نہیں گئی, نہ جانے کا کوئی امکان ہے. اسی طرح ایرانی بھی ہمارے بھائی ہیں, ہمارے اور ان کے دل جو ہے ایک ساتھ دھڑکتے ہیں. اگر ان کی سرزمین جو ہے میں یہ نہیں کہتا کہ سرپرستی ہو, ان کی سرزمین ہمارے وہاں پہ جو بلوچ نیشنلسٹ ہیں اگر وہ استعمال کر رہے ہیں تو ہم ان کے ساتھ رابطے میں ہیں. ہم کابل کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں, تہران کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں, تاکہ تینوں ممالک جو ہیں ان کی سرزمین جو ہے وہ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے, حکومتوں کے خلاف جو ہے یا تینوں قوموں کے خلاف جو ہے وہ ایسے گروہ نہ استعمال کریں جو شدت پسند ہیں, جو دہشت گرد ہیں, جو تینوں ممالک کی جو سالمیت ہے اس کے خلاف کام کریں. آپ کے دوست شاہد خاقان عباسی اور ان کے دوست مختار اسماعیل گروپ کے اسے نظر آ رہے ہیں, ان سے آخری ملاقات کا کوئی میرے شاید عباسی صاحب میرے ساتھ 3-4 روز پہلے ایک میٹنگ میں بیٹھے ہوئے تھے پرائم منسٹر ہاؤس. تمہیں پتہ نہیں بھی لگتا ہے جی. دیکھیں بڑی اچھی بات ہے وہ جو کر رہے ہیں, اگر مجھے انوائٹ کیا جائے میں بھی وہاں پہ جاؤں گا, ایسی کیا بات ہے.
कौम की बेहतरी के लिए कहीं भी कोई भी प्लेटफॉर्म यूज किया जा रहा है, अगर वो कहते हैं कि एजुकेशन जो है वो लोकल गवर्नमेंट के जो है हवाले की जाए, ये मिफ्ता ने कहा है ना परसों उधर, जो है बड़ी अच्छी बात है। मैं तो कहता हूं कि लोकल गवर्नमेंट को जो है वो स्ट्रांग होना चाहिए, ये आइन की भी रिक्वायरमेंट है। लोकल गवर्नमेंट को फाइनेंशियल पावर पूरी मिलनी चाहिए। जब तक डिवॉल्व नहीं होगा आपकी पावर जो है फेडरल से प्रोविंशियल और प्रोविंशियल से लोकल जो है, आपका सिस्टम कभी भी ठीक नहीं होगा। मैं कहता हूं आपके सामने वो मुनो बुलान, मैं उसे जाके भी गल करूं तैयार। मेरा ख्याल है कि मैं उनसे बात करूं कि नेक्स्ट टाइम जो हो तो मैं नहीं। थैंक यू सर।